वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 27 मई 2026 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज, बुर्ज हमल। आज एक खुशगवार दिन होगा। अपने आप को देरीना मसरूफियत से निजात दिलाने के लिए कुछ वक्त ऐसे कामों में गुजारें जिनमें आपकी दिलचस्पी हो। आज आपको कुछ नामवर लोगों से मिलने के मौके मिलेंगे और आपके रब्तों का हल्का बढ़ेगा। इस दौरान सरमायाकारी से मुतल्लिक अमूर पर तवज्जो देना भी फ़ायदेमंद रहेगा। छोटी छोटी तफसीलात को भी नज़रअंदाज ना करें। माली मामलात में बहुत ज़्यादा तदब्बर की ज़रूरत होती है। किसी भी मनफी सूरत हाल में अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। अपने भाइयों के साथ खुशगवार ताल्लुकात कायम रखना आप ही की जिम्मेदारी है। माली मामलात में ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। जल्दबाजी में किए गए फैसले नुकसानदेह हो सकते हैं। आज आप अपनी सलाहियतों और काबिलियत की बुनियाद पर मार्केट में नई कामयाबियाँ और ऑर्डर्स हासिल कर सकते हैं। सरकारी मुलाजमत में काम करने वालों को अहम जिम्मेदारियाँ मिलने पर खुशी होगी। इज़दवाजी ज़िंदगी हम आहंगी से गुजरेगी। मनफी अवामिल रोमानवी ताल्लुकात में दूरी पैदा कर सकते हैं। मौजूदा मौसम से अपने आप को बचाएं। दर्द शकीका और सरदर्द आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डाल सकते हैं। भारी और तले हुए खानों से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत और रिश्तों में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। ये एक दूसरे के लिए हसास होने का वक्त है। अगर आप अपने ख़यालात किसी ख़ास के साथ शेयर करना चाहते हैं तो मोहतात रहें। अपनी गुफ्तगू में वाज़े रहें और बग़ैर किसी हिचकिचाहट के अपने जज्बात का इजहार करें। छोटी छोटी बातें बड़ी गलत फहमियों का बाइस बन सकती हैं। टॉरस, बुर्ज सौर। अपने रोज़मर्रा के मामूलात और काम की आदत को तब्दील करने के लिए आपने जो मंसूबे बनाए हैं इनको अमली जामा पहनाने का आज सही वक्त है। सियासी या समाजी मैदान में अहम लोगों से आपके रवाबित मजबूत होंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के झगड़ों में मशगूल रहना इख्तलाफ का बाइस बन सकता है। ताहम होशियारी से गलत फहमियाँ जल्द ही दूर हो जाएंगी। अपने ज़ाती कामों के साथ ख़ानदानी सरगर्मियों पर भी तवज्जो देना ज़रूरी है। आज आप कारोबार में किसी भी मसले को अपनी अक्ल और समझ से हल कर सकेंगे। काम पर मुकम्मल तवज्जो आपको नई कामयाबियां दिलाएंगी। लेकिन अभी कोई नया काम शुरू ना करें। घर और कारोबार में मुनासिब हम आहंगी बरकरार रखें। एक रोमानवी रिश्ता शादी के लिए ख़ानदान की मंजूरी हासिल कर सकता है। गैस और बदहज़मी आपकी सेहत को मुतासिर करेगी। मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज नए रिश्ते के इम्कानात कम हैं। ये आपके अंदरूनी जज्बाती मसाइल को समझने का सही वक्त है ताकि आप मुस्तकबिल में सेहतमंद ताल्लुकात इस्तवार कर सकें। मोहब्बत में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हो सकता है लेकिन याद रखें कि हर मसले का हल होता है। इस वक्त को अपनी इज़्ज़त नफ्स को बढ़ाने और अपने आप से प्यार करने के लिए इस्तेमाल करें। आज आपके साथी के साथ ईमानदाराना गुफ्तगू आपके ताल्लुकात में ताउन के जज्बे को बढ़ा देगी। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। आज अपने एतमाद को मज़बूत रखें। आपको कुछ ऐसे मौके मिलने वाले हैं। कुछ अरसे से आपके जहन में जो कशमकश चल रही है वो ख़त्म हो जाएगी। कुछ नया करने की आपकी ख्वाहिश भी मज़बूत होगी। करीबी रिश्तेदारों से मुलाकात से कोई पेचीदा मसला हल हो सकता है। अपने बच्चों के ख़दशात को पुरसकून तरीके से समझने की कोशिश करें। कोई भी जल्दबाजी का फ़ैसला गलत साबित हो सकता है, इसलिए सब्र और तहम्मुल से काम लें। सरकारी काम में किसी भी तरह से सुस्ती ना बरतें वरना आप परेशानी में पड़ सकते हैं। शराकत दारी के कारोबार में नए इम्कानात सामने आएंगे। कारोबार को बढ़ाने के लिए भी नए मनसूबेबंदी करने की ज़रूरत है। स्टेशनरी या बच्चों से मुतल्लिक कारोबार में सरमायाकारी करने का वक्त अच्छा है। दफ्तर के मुनासिब इंतज़ामात को बरकरार रखने के लिए मुलाजमीन की तजावीज़ पर तवज्जो दें। आज आपके शरीक हयात और अहल खाना के साथ वक्त ख़रीदारी और तफरीह में गुजरेगा। रोमानवी रिश्ते में अलहदगी मुमकिन है। मनफी हालात में अपने हौसले और एतमाद को कमज़ोर न पड़ने दें। मुराकबा और गौर व फिक्र आपके मसाइल का बेहतरीन हल होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کی محبت کا ذائچہ آپ کے لیے بہت خوشگوار ہے۔ آپ کے اور آپ کے پیارے کا رشتہ اور بھی پیارا ہو جائے گا۔ آج آپ کے درمیان رابطے اور فہم و تفہیم بڑھے گی۔ آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھو لے گا۔ صحبت اور محبت کی گہری سمجھ آپ کی محبت کی کہانی کو مزید خوبصورت بنا دیں گے۔ لہٰذا آج ہی اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ کچھ عرصے سے جاری تنازع کا حل تلاش کرنے کے بعد آپ راحت محسوس کریں گے۔ آپ اپنے ذاتی کاموں میں بھی زیادہ وقت دے سکیں گے۔ اگر آپ گاڑی یا مکان خریدنے کے لیے قرض لینے کا ارادہ کر رہے ہیں تو ضروری عمل جلد مکمل ہو سکتا ہے۔ کسی بھی منفی صورتحال کی صورت میں صبر و تحمل ضروری ہے۔ بے چین دماغ آپ کو اپنے کام پر توجہ مرکوز کرنے سے روکے گا، جس سے آپ کی مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ کسی بھی سفر کو ابھی کے لیے ملتوی کرنا ہی بہتر ہوگا۔ اپنی کاروباری سرگرمیاں دوسروں پر ظاہر نہ کریں، تاہم آپ کو کچھ نئے معاہدے موصول ہوں گے۔ کمیشن، انشورنس اور دیگر خدمات پر مشتمل کاروبار کو کچھ نقصان ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے اعلیٰ افسران دفتر میں آپ کے کام سے مطمئن ہوں گے۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ غلط فہمیاں رومانوی تعلقات میں دوری پیدا کر سکتی ہیں۔ آج آپ خاندان کے کسی فرد کی صحت کے بارے میں فکر مند ہو سکتے ہیں۔ اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے تعلقات کو نئے جوش اور محبت کے ساتھ جوش دیں۔ اگر آپ کو کوئی تشویش ہے تو یہ کھل کر اظہار کرنے کا صحیح وقت ہے۔ آج آپ کی حساسیت اور دیکھ بھال آپ کے رومانوی تعلقات میں ایک خاص مٹھاس کا اضافہ کرے گی، اور آج کا دن آپ کے لیے ناقابل فراموش دن ہوگا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور محبت کے اس خوبصورت سفر سے لطف اندوز ہوں۔ یاد رکھیں، محبت میں آپ کی گہرائی اور ایمانداری آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کے سماجی وقار میں اضافہ ہوگا، لیکن کسی بھی کام کو بہت مشکل سمجھ کر ترک نہ کریں۔ تھوڑی سی محنت آپ کو بہتر کامیابی دلا سکتی ہے۔ آج آپ نئی چیزیں سیکھنے میں بھی دلچسپی لیں گے۔ اخراجات زیادہ ہوں گے، لیکن آمدنی کے بڑھتے ہوئے ذرائع سے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ دوسرے لوگوں کے مسائل میں مت پڑیں، ورنہ آپ کو غیر متوقع طور پر پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے بچوں کی سرگرمیوں اور کمپنی پر گہری نظر رکھیں اور ان کی رہنمائی کرتے رہیں۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہو تو کسی سینئر سے مدد لینے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ آرٹ اور گلیمر سے متعلق کاروبار کامیاب ہوں گے۔ شراکت داری کے کاروبار میں بھی رابطہ مضبوط ہوگا۔ اس وقت کام میں کچھ ٹھوس اور اہم فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ کام میں لاپرواہی اعلیٰ افسران کی سرزنش کا باعث بن سکتی ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے منفی معاملات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے سے گریز کریں۔ نوجوان محبت کے رشتوں میں قربت کا تجربہ محسوس کریں گے۔ ضرورت سے زیادہ کام آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر تھکا سکتا ہے۔ اپنے آرام اور سکون کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے کچھ حد تک غیر یقینی وقت ہے۔ بلا جھجک اپنے جذبات کا اظہار کریں، لیکن ذہن میں رکھیں کہ آج کی توانائی آپ کو وضاحت اور سمجھ کی کمی محسوس کر سکتی ہے۔ آرام کو برقرار رکھنا اور اپنے ساتھی کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کرنا ضروری ہے۔ صبر کریں اور اپنی گفتگو میں کھل کر رہیں۔ کھلے دل سے بات چیت کریں اور اپنے ساتھی کے جذبات کا احترام کریں۔ صبر اور پیار سے آج حالات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ دن بھر بیرونی سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے۔ اگر آپ گھر یا پراپرٹی خریدنے یا بیچنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو آج اسے مکمل کرنے کا وقت ہے۔ آپ اپنی محنت کے مطابق ملنے والے نتائج سے مطمئن محسوس کریں گے۔ سستی کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں، کیونکہ یہ محنت کرنے کا وقت ہے۔ بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کرنے والوں کو کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کوئی مخصوص چیز خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو پہلے اس کا صحیح اندازہ لگا لیں۔ کاروبار میں عوامی لین دین کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ صرف ایک درست بل کے ساتھ لین دین کریں، بصورت دیگر دھوکہ دہی کا خطرہ ہے۔ کام پر ساتھی منفی رویہ اختیار کر سکتے ہیں۔ غیر مطلوبہ سرکاری سفر بھی ممکن ہے۔ بلڈ پریشر اور ذیابیطس کے لیے باقاعدہ چیک اپ کی ضرورت ہے۔ اپنی دوائیں وقت پر اور باقاعدگی سے لیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ رومانوی نقطہ نظر سے آج کا دن بہت خوشگوار گزرے گا۔ آپ اپنے رشتوں میں مٹھاس اور گرمجوشی محسوس کریں گے۔ اگر آپ کسی سے اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن بہترین ہے۔ آج آپ کا ساتھی فوری طور پر آپ کے جذبات کو سمجھے گا اور اس کی تعریف کرے گا۔ محبت میں صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں اور اپنے تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ لگن اور اعتماد آپ کی محبت کو مضبوط کرے گا۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ جو بھی کام کریں گے اس کے کامیاب ہونے کا امکان ہے۔ آپ کی ایک خواہش پوری ہو سکتی ہے جس سے خوشی ملے گی۔ نئے منصوبوں کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے اور آپ کو کچھ لوگوں کی طرف سے انہیں آگے بڑھانے کے لیے تعاون بھی ملے گا۔ اس وقت سفر کرنے سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے اسے ملتوی کرنا ہی بہتر ہے۔ اگر آبائی جائیداد کے حوالے سے کوئی تنازع جاری ہے تو آج اس کے بڑھنے کا امکان ہے۔ صبر اور نرمی کو برقرار رکھیں، غصہ معاملات کو خراب کر سکتا ہے۔ کام کی سرگرمیاں فی الحال معمول کے مطابق رہیں گی۔ اپنے کاروبار کو وسعت دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے کاروبار کی زیادہ سے زیادہ تشہیر کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کوشش کر رہے ہیں تو ایک اہم معاہدہ طے پا سکتا ہے۔ اس دوران آپ نے جو محنت کی ہے اس کے مستقبل قریب میں مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ گھر میں امن، سکون اور نظم و ضبط کا ماحول رہے گا۔ نوجوانوں کو محبت کے معاملات میں الجھ کر اپنی پڑھائی اور کیریئر کو خطرے میں ڈالنے سے گریز کرنا چاہیے۔ بہت زیادہ محنت اور مصروف شیڈول بلڈ پریشر کے مسائل کو بڑھا سکتے ہیں۔ مناسب آرام فراہم کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج کسی خاص کے ساتھ رشتہ قائم کرنے میں محتاط رہیں، واقف حالات میں بھی محتاط رہیں۔ اس کو اپنی محبت کی زندگی کا جائزہ لینے، اپنے دل کی گہرائیوں میں جانے اور اپنے حقیقی احساسات کی شناخت کرنے کا موقع سمجھیں۔ صبر کریں۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں جو بھی مسائل درپیش ہیں وہ وقت کے ساتھ حل ہو جائیں گے۔ آپ کو آج محبت کے بارے میں اپنے خیالات کو واضح کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے آگے بڑھ سکیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کی سیاروں کی پوزیشنز آپ کو ایک اچھا موقع فراہم کرنے والی ہیں، لہٰذا صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے میں دیر نہ کریں۔ کچھ وقت اکیلے یا خود کی عکاسی میں گزاریں، اسے امن و سکون آئے گا اور بہت سے پیچیدہ سوالات کے جوابات بھی ملیں گے۔ ذہن میں رکھیں کہ مطلوبہ کامیابی کے حصول کے لیے زیادہ محنت کی ضرورت ہوگی۔ اپنی کامیابیوں کو دوسروں پر ظاہر کرنا مناسب نہیں۔ آج آپ کے ذاتی معاملات میں کسی کو مداخلت نہ کرنے دیں۔ خاندان کے کسی رکن کو آپ کی مدد کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنی سرمایہ کاری بڑھانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، بس تمام معلومات اکٹھا کرنا یقینی بنائیں۔ مارکیٹنگ سے متعلقہ کاموں پر زیادہ وقت نہ لگائیں کیونکہ ان سے فی الوقت خاطر خواہ منافع حاصل نہیں ہوگا۔ دفتر کے ساتھیوں کے ساتھ آپ کا رابطہ اچھا رہے گا اور کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ میاں بیوی کے درمیان کھٹی میٹھی بات چیت ہوگی اور تعلقات مزید خوشگوار ہوں گے۔ نوجوانوں کی دوستی گہری ہو جائے گی۔ کھانسی اور زکام جیسے مسائل برقرار رہ سکتے ہیں، لاپرواہی سے گریز کریں اور مناسب علاج تلاش کریں کیونکہ مسئلہ مزید بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت اچھا ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرا اور جذباتی تعلق محسوس کریں گے۔ آج آپ کی بات چیت کی صلاحیتیں مضبوط ہوں گی، آپ کے جذبات کو گہرا کریں گی۔ یہ ایک ساتھ وقت گزارنے کا بہترین وقت ہے، چاہے یہ ایک رومانوی ڈنر ہو یا ایک ساتھ معیاری وقت گزارنا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ ثقافتی تجربہ بانٹنا نہ بھولیں، یہ آپ کے تعلقات میں تازگی لائے گا۔ یہ محبت کے لیے بہترین وقت ہے، اس لیے اسے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج کا دن خاندانی تقاضوں کو پورا کرنے میں گزرے گا۔ جائیداد یا گاڑیوں کی خرید و فروخت سے متعلق سرگرمیاں ملتوی کرنے سے آپ راحت محسوس کریں گے۔ روحانیت اور مذہبی سرگرمیوں کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھے گا۔ فوری کامیابی کے حصول میں کوئی غیر قانونی کام نہ کریں، اپنے کاموں کو وقت پر مکمل کرنا ہی بہتر رہے گا۔ دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی آپ کا امیج
ख़राब करने का सबब बन सकते हैं। कभी किसी कागज़ या दस्तावेज़ात को बगैर पढ़े दस्तखत ना करें। कारोबार की तोसी के मंसूबों पर संजीदगी से गौर करें। आज आपकी शख्सियत और खुश अखलाक़ी से कारोबारी ताल्लुकात मजबूत होंगे। आज आपको अपनी मसनूआत के मियार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। आप काम पर अपने अहदाफ आसानी से हासिल कर लेंगे। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। मोहब्बत का रिश्ता जल्द ही शादी में बदलने के मौके मिल सकते हैं। सेहत के मामूली मसाइल बरकरार रहेंगे। देसी इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। आप अपने ताल्लुकात में कुछ अदम इस्तेहकाम महसूस कर सकते हैं जिसे हल करने की ज़रूरत है। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो बातचीत की कमी या अपने जज्बात का सही तरीके से इजहार न करने की वजह से कुछ इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। इस वक्त के दौरान आपको सब्र से रहना चाहिए और अपने साथी के साथ खुलकर बातचीत करने की कोशिश करनी चाहिए। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज दिन मिला जुला रहेगा। काम का बोझ भारी रहेगा लेकिन आपकी मेहनत के मुवाफिक नताइज बरामद होंगे। आपको फ़ोन कॉल के ज़रिए अहम मालूमात मौसूल होने का इम्कान है। अपनी पूरी तवज्जो मार्केटिंग और मीडिया से मुतल्लिक़ा कामों पर मरकूज़ रखें। मसरूफ़ निज़ामुल औक़ात इजाफ़ी कामों को अधूरा छोड़ सकता है। मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखना और पुरसुकून ज़हन को बरकरार रखना ज़रूरी है। माली फ़वाइद हासिल करने के लिए गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस होने से गुरेज़ करें। बच्चों के मसाइल के हल के लिए आपका ताउन बहुत ज़रूरी है। कारोबार में एक तवील इंतज़ार का काम आज पूरा हो सकता है। ताहम यकीनी बनाएं कि तमाम काम आपकी निगरानी में हो क्योंकि मुलाजमीन की लापरवाही आपको महंगी पड़ सकती है। मुलाजमत करने वाले अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे। तरक्की के मौके पैदा हो रहे हैं। आज आपकी शरीक हयात का ताउन किसी भी मुश्किल सूरत हाल में फ़ायदेमंद साबित होगा। घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा। ज़्यादा काम और आलूदगी कमज़ोरी और थकावट का सबब बन सकती है। मुस्तकिल ग़िज़ा और रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ वक्त गुजारना चाहिए और अपने ख़यालात का खुलकर इजहार करना चाहिए। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नई शुरुआत करने के लिए आज का दिन मौजू नहीं है। हो सकता है कि आपकी कोशिशें मतलूबा नताइज ना दे सकें, इसलिए सब्र को बरकरार रखें। अना और नाराज़गी को छोड़ें और एक दूसरे का साथ देने की कोशिश करें। सिर्फ मुनासिब राब्ते के ज़रिए ही आप अपने मसाइल हल कर सकते हैं। अपने साथी के जज्बात को समझने के लिए इसके नुक्ते नज़र पर गौर करना भी ज़रूरी है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज वक्त साजगार रहेगा। रिश्तेदारों या पड़ोसियों के साथ जारी तनाज़ात को हल करने का ये एक अच्छा मौका है। मेहनत से मतलूबा काम वक्त पर मुकम्मल हो सकते हैं। आज आपके बच्चों से मुतल्लिक अच्छी खबरें मिलने से राहत मिलेगी। हुकूमती ज़वाबित को नज़रअंदाज ना करें वरना आप मुसीबत में फंस सकते हैं। अपने ख़ानदान की ज़रूरियात का ख्याल रखना ही आप ही की ज़िम्मेदारी है। किसी भी मनफी सूरत हाल में घबराने की बजाय इसका हल तलाश करने की कोशिश करें। आमदनी का एक रुका हुआ ज़रिया दोबारा शुरू होने का इम्कान है। आपकी माली हालत में बेहतरी आएगी। नेटवर्किंग और मार्केटिंग में अच्छे मौके पैदा होंगे। मुलाजमत पेशा अफराद माली मामलात में इंतहाई एहतियात बरतें। इज़दवाजी और पेशा वराना ज़िंदगी में अच्छा तालमेल रहेगा। हालात साजगार होंगे। रिश्ते भी मीठे रहेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा दिमागी काम भारीपन और थकावट का सबब बन सकता है। मुनासिब आराम और ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत खुशी का दिन है। आपकी हसासियत और तख्लीकी सलाहियतें अपने अरूज पर होंगी जो आप और आपके महबूब के दरमियान ताल्लुक़ को मजबूत करेगी। आपकी गुफ्तगू और हंसी आपके रिश्ते में खुशी की लहर लाएगी। आपका साथी आपके बारे में किसी ख़ास बात से खुश हो सकता है जिससे आप दोनों के दरमियान कुर्बत बढ़ेगी। अपने ताल्लुकात में मवासलात को फ़रोग़ दें और अपने जज्बात को एक दूसरे के साथ खुलकर शेयर करें। यह राब्ता आपको और भी करीब ले आएगा। पाइसेस, बुर्ज हूत।
आज औकात के मुताबिक अपने नुक्ता नज़र को तब्दील करने से मस्बत नताइज बरामद होंगे। आपकी मस्बत शख्सियत आपको अपने काम की मनसूबाबंदी तरीके से मुकम्मल करने में मदद देगी। नौजवान ज़िंदगी की इक़दार को भी संजीदगी से समझेंगे और इन पर गौर करेंगे। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखें। कुछ मुखालफिन सरगर्म होकर आपके काम में रुकावटें पैदा कर सकते हैं। काम में गैर ज़रूरी ताख़ीर और रुकावटें आपको बेचैन महसूस कर सकती हैं। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अच्छा तालमेल बरकरार रखें। कारोबारी सरगर्मियाँ मामूल के मुताबिक रहेंगी। ज़ेर इल्तवा अदायगियाँ वसूल करने के लिए आज का दिन मौजू है। मुस्तकबिल के मंसूबों की बजाय मौजूदा सरगर्मियों पर तवज्जो दें। नौजवान किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से अपने कैरियर में नई सिमत तलाश करेंगे। घर में खुशगवार और मस्बत माहौल गालिब रहेगा। रोमानवी ताल्लुकात में एक दूसरे के साथ जज्बाती अंदाज को बरकरार रखना नहायत ज़रूरी है। कमज़ोर निज़ाम हाजमा सुस्ती का सबब बन सकता है। इस वक्त के दौरान अपने खाने की आदत का बहुत ख्याल रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए नए प्यार के मौके लेके आ सकता है। आप किसी नए से मिल सकते हैं जो आपके दिल को छू सकता है। अपने दिल की बात सुनें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। ये दिन प्यार और जोश से भरा होगा। बस एतमाद को बरकरार रखें और अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिशें करते रहें। आज मोहब्बत के लिए मौजू वक्त है जो आपके रिश्ते में खुशी और इत्मीनान लेके आएगा।